वज़ाइफ के लिए वज़ाइफुस्सालिहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफुस्सालिहीन ऑफिशियल। बीमारी या तकलीफ हद दर्जे ज्यादा हो जाए तो आप उस वक़्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हजूर में उन कुरानी अल्फाज के साथ दुआ करें जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक के अंदर हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की ज़बान से जारी फरमाए, तो अल्लाह उसकी बरकत से वो परेशानी और बीमारी को दूर फरमा दे। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह के बड़े बरकजीदा पैगम्बरों में से हैं और आजमाइश जितनी हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम पे आई इतनी आजमाइश किसी और नबी पर नहीं आई, और उस शक्ल की आजमाइश जो आपको खास तौर पे अल्लाह की तरफ से आपकी आजमाइश के तौर पर मिली है। आज दुनिया के अंदर जब किसी इंसान को परेशानी आती है, तकलीफ आती है या बीमारी हद दर्जे ज्यादा आ जाए तो बंदा अल्लाह से शिकवा शुरू कर देता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुजूर ये सोचता है कि शायद मुझसे कोई गुनाह हुआ है, मैं तो नमाज भी पढ़ता हूँ, औरत भी समझती है मैं नमाज पढ़ती हूँ, मैं फलां दिन का काम करती हूँ दीन के। तो अब मर्द औरत जो है वो अपने ज़ोफ़े ईमान की वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से शाकी हो जाते और अल्लाह के हुजूर जो है शिकवे शुरू कर देते हैं। तो याद रखें, अंबिया अलैहिस्सलाम की जिंदगी हमारे लिए पूरी कायनात के इंसानों के मशाले राह है। अंबिया जो होते हैं ये अल्लाह के चुने हुए लोग होते हैं। अब ये किसी एक मजहब के नहीं बल्कि कुल इंसानियत के लिए मशाले राह होते हैं। तो अल्लाह ने उनकी जिंदगी हमारे सामने जो है नमूने के तौर पे पेश की है। एक खातून मुझे जो है बाहर यूरोप से रोती थी, रो रो के मुझे व्हाट्सएप पे अपना परेशानियों का इजहार करती थी। तो मैंने उससे पूछा कि आपको मैं कुरान पाक की आयत देता हूँ, आप इसको पढ़ लें। उसने कहा कि मैं तो कुरान नहीं पढ़ना जानता। मैंने कहा किसी से पढ़वा सकती हैं? कहा मेरा तो इस्लाम से ताल्लुक ही नहीं है, मैं तो मुसलमान ही नहीं हूँ। तो हम दोनों मियाँ बीवी सिख हैं और हमारा जो है सिख मजहब से ताल्लुक है, तो मैं यहाँ पर ही पैदा हुई हूँ और यहाँ पर ही रहती हूँ। मुझे पंजाबी आती है थोड़ी, लेकिन यह है कि बाकी मुझे कोई अरबी का लफ्ज नहीं आता। यहाँ तक कि उसको मैंने कहा कि आप जो है या वदूदू पढ़े, तो उससे वदूद जबान पर ही चढ़ रहा था, उसको पता ही नहीं चल रहा था कि ये वदूद कैसे बोला जाता। तो फिर मैंने उसको ये अय्यूब अलैहिस्सलाम की बात बताई। मैंने कहा देखें, नबी जो है वो सब इंसानियत के लिए होते हैं। कहने लगी नहीं, मैं आपको सुनती हूँ और आपके बयान सुनती हूँ और मुझे आपकी बात अच्छी लगती है, आप उर्दू बोलते हैं बड़ी साफ और मुझे समझ आती है, मैं समझती हूँ सारी बात। तो मुझे इसलिए अच्छा लगता है कि आप सिर्फ जो है आसमानी किताब की बात करते हैं, यानी उसको नहीं पता कि ये कुरान की बात खाली कहे कि कुरान की बात करते हैं। देखें हमारे मुसलमान कितने कुरान पाक से दूर होते जा रहे हैं कि इधर उधर की कहानियों को बस वो एकदम लेकर उसको जो है अपनी जिंदगी में ले आते हैं, कुरान से दूर हो रहे हैं। कोई भी वजीफा हो कुरान का ना भी है, इधर उधर का झूठा किस्सा है उसको भी लेकर पक्का पकड़ लेंगे। अब वो सिख मजहब की कह रही है कि आप आसमानी किताब की बात करते हैं और अल्लाह के नबियों की बात करते हैं। ये जुमला उसका है, वो मेरे पास सेव है वॉइस में, वो लंबी उसने मुझे बात। तो मैंने उसको कहा कि आसमानी जो किताब है वो सारों के लिए होती है और वजीफा जो होता है आसमानी और जो नबियों का अल्फाज मुंह से निकले होते हैं वो सब के लिए मशाले राह होते हैं। कहने लगी ये बात तो ठीक है। मैंने कहा ये तर्जुमा है इसका, अब आप इसको जो है उर्दू में अपनी इंग्लिश में कर लें। मैंने उसको कहा कि आप इसको बेशक अपने अल्फाज में आप इसको बयान करें और रोज पढ़ें, आपकी परेशानी दूर हो जाएगी। अब ये अल्फाज उसने देखें अरबी नहीं जानती थी, ना उसे अरबी आती है। अब उसने इंग्लिश में उसका तर्जुमा करके पूरा उसे रोज पढ़ना शुरू किया। मैंने कहा बस आपने 11 बार पढ़ना है, आपकी ये परेशानी दूर हो जाएगी। अब वो जब मुझसे उसने वॉइस पे बात की थी, मुझे मैसेज किया था, रो रो के उसका बुरा हाल। अच्छा, और उसको ना नमाज पढ़नी आती है, ना कुरान आता है, ना वजू करना आता है, ना इस्लाम से ताल्लुक है, लेकिन जब इन अल्फाज को उसने अपने अल्फाज के साथ बयान करना शुरू किया, चंद दिन में उसकी परेशानी दूर हो गई। उसके में आप चूंकि हमारे पास अमानत होते हैं, हम किसी की चीज को शो नहीं करते, आगे बयान नहीं करते, उसके अल्फाज को, वीडियो को उठा के, ऑडियो को उठा के, उसके मैसेज को, वो हम अमानत समझते हैं। अमानत, हर बात अमानत होती है। लेकिन जो बाद में उसने मुझे जो वॉइस किया, कहने लगी कि मैं जो है गुरु नानक की मानने वाली और मैं जब भी हाथ उठाऊंगी तो आपको दुआ में जरूर याद। अब देखें वो जुमला दिल से कह रही, और अल्लाह तो किसी की भी सुन सकता है, अल्लाह तो हर बंदे की सुनता है, चाहे वो किसी का भी मानने वाला है तो अल्लाह का ही बंदा ना। तो हम इसलिए याद रखें कि नबियों की बातों को उम्मत तक पहुंचाएं। नबी की बात को जो है वो हर बंदा तस्लीम करने को तैयार हो जाता है और वो मान लेता है कि ये बड़े हकीम हैं, ये बड़े जो है इस्लाह करने वाले हैं और इनकी बातें हिकमत पर मबनी हैं। और वो जैसे डॉक्टर की बात को सारे मानते हैं, डॉक्टर चूंकि मुआलिज होता है, अब हकीम की बात को सारे मानते हैं, साइंसदान
انسان کی بات کو سارے مانتے ہیں کیونکہ ہر مذہب والا سمجھتا ہے کہ یہ معالج ہے، یہ میرے فائدے کی بات کر رہا ہے۔ نبی کی بات کو بھی سارے اس لیے دل سے تسلیم کرتے ہیں، بے شک اس پہ عمل نہ کریں، کہ نبی امت کا نہیں بلکہ انسانیت کا، پوری انسانیت کا معالج ہے، اس کا علاج کر رہا ہے۔ تو میں بھی آپ کو جو بات بتا رہا ہوں یہ اس نبی کی بات ہے جو نبیوں میں سب سے زیادہ اس آزمائش کو اللہ نے ان کو مبتلا کیا، اور وہ آزمائش ایسی تھی کہ بیوی نے بھی چھوڑ دیا، بچوں نے بھی چھوڑ دیا، چھوڑ کیا دیا، بچے فوت ہو گئے سارے، کچھ بیویاں چلی گئیں چھوڑ کے، اور آپ کے پاس مال بھی ختم ہو گیا، آپ کے گھر میں فاقے، یہاں تک کہ بیماری نے آ گھیرا، ایسی بیماری تھی کہ آپ کا جسم ہل نہیں سکتا اور آپ بالکل مفلوج ہو گئے تھے، اور بعض نے کہا جی پھوڑے بھی اتنے نکل آئے تھے اور ایسے نشانات تھے اور ایسا حالت ہو گئی تھی کہ آپ ایک جگہ یوں پڑے رہتے تھے، بیٹھے رہتے تھے آپ، اور ایک جگہ سے ہل نہیں سکتے تھے۔ تو اللہ رب العزت نے اس آزمائش کے اندر بھی ایک بیوی آپ کے ساتھ رہی، آپ کی خدمت کرتی رہی۔ اب آزمائش میں اکثر لوگ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، اکثر جو ہے لوگ دور ہو جاتے ہیں اور چڑھتے سورج کی سارے جو ہے پیچھے بھاگتے ہیں، اور اس کی جو ہے اصل چیز یہ ہے کہ انسان پریشانی میں جب جاتا ہے تو پھر وہ دل ٹوٹ جاتا ہے، جب تکلیف میں ہو سب چھوڑ جائیں۔ اب یہ وظیفہ 4 چیزوں کے لیے بہت ہی مجرب ہے، ویسے تو سب چیزوں کے لیے ہے، آپ کسی کے لیے پڑھیں، لیکن 4 چیزوں کا ہمیں اشارہ قرآن اور حدیث کے تمام الفاظ سے ملتا ہے۔ پہلا، جب آپ کے بچے آپ کو چھوڑ جائیں، جس کے بچوں نے اسے گھر سے نکال دیا ہو، چھوڑ دیا ہو، یا چھوڑ کے ناراض ہو کے چلے گئے ہوں، یا بوڑھا سمجھ کے چھوڑ دیا ہو، یا میرے پاس عورتیں آ کے روتی ہیں، مرد روتے ہیں، بچوں نے چھوڑ دیا، اچھا، یا بیوی نے چھوڑ دیا ہو یا خامن نے چھوڑ دیا ہو، اس عورت اور مرد دونوں کے لیے، یا مال اس سے چھن گیا ہو، ضبط ہو گیا ہو، یا کسی نے قبضہ کر لیا ہو، یا اس سے زوال ہو گیا ہو، نقصان ہو گیا ہو، اور یا بیماری حد درجے زیادہ اس پر آ چکی ہو، آزمائش، یا اس کو قید، مقدمات، یا بیماریاں، یا اب یہ فاقہ بھی اسی میں آ گیا، فقر بھی اس میں آ گیا، غربت بھی اس میں آ گئی، اور اس میں ہر چیز شامل ہو گئی۔ ان ساری چیزوں کو جب آپ دیکھیں کہ آپ پہ ان میں سے کچھ آ چکا ہے یا ساری آ چکی ہیں، تو آپ نے بالکل نا امید نہیں ہونا۔ آپ یقین محکم کے ساتھ اس آیت کریمہ کو، جو سورہ انبیاء کی آیت نمبر 83 ہے، 83 نمبر آیت، سورہ انبیاء، سورہ کا نام ہی انبیاء اس لیے کہ اس میں سارے اکثر نبیوں کے واقعات ہیں جو ان پہ آزمائشیں آئیں، انہوں نے اللہ سے کیسے مانگا، اور اس میں نبیوں کے مانگنے کے انداز کو اللہ نے بتایا کہ جب نبیوں پہ بھی برا وقت آتا ہے تو وہ کس سے مانگتے ہیں؟ اللہ سے۔ تو ہمیں کس سے مانگنا چاہیے؟ یقین اتنا مضبوط ہو کہ جب نبی اللہ سے مانگتے ہیں تو ہم کیوں جا کے کسی مخلوق سے مانگے؟ اللہ سے مانگنے کا یقین ہو۔ اب وہ نبی ایوب علیہ السلام نے اللہ کے حضور جو دعا کی، وہ الفاظ یہ تھے، ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین۔ ان الفاظ کو 70 مرتبہ پڑھ کے 7 دن دعا کرے گا کسی بھی وقت، اللہ تبارک و تعالی جو ہے اس انسان کے جو ہے پریشانیاں رفع کر دیں گے، اس کو ان چاروں آزمائشوں سے نکال دیں گے، اور اللہ رب العزت جو ہے اس انسان کو جو ہے تکلیف سے، غربت سے، تنگ دستی سے اور لوگوں کے منہ موڑنے سے نکال کر اور اس کی فریاد رسی فرمائیں گے۔ اور آپ نے اتنے پیارے انداز میں دعا کی، ربی، اے میرے پیارے اللہ، انی، بے شک مجھ کو، مسنی الضر، یہ تکلیف آدھ بوچے ہے، اس نے مجھے چھو لیا ہے، بیماری نے، ان پریشانیوں نے مجھے چھو لیا ہے، مجھے دبوچ لیا ہے، یعنی میں بالکل جو ہے وہ ہو چکا ہوں، اپنے ہاتھ پیر باندھ چکا ہوں، میرے سے کچھ نہیں ہو پا رہا، وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ، اور آپ سے بڑا رحم کرنے والا کوئی نہیں ہے، تو آپ میرے پہ نظر رحمت فرمائیں۔ اللہ نے ان کو آزمائش سے نکالا، انشاءاللہ اس بندے کو بھی، اس مرد عورت کو بھی آزمائش سے نکال دیں گے اور ان کی مدد فرمائیں گے اور ان کی داد رسی فرمائیں گے۔ آپ 7 دن کبھی بھی عمل کر سکتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔